हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आइए अब हम नावल के पार्ट नंबर 36 की तरफ बढ़ते हैं। अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मेरोसा, प्लीज़ मुझसे नाराज़ मत हो। प्लीज़, आई एम सॉरी। स्नो वाइट अपने शहजादे से इस तरह से नाराज़ नहीं होती जैसे आप होकर जा रही हैं। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दे, गलती हो गई है मुझसे, प्लीज़। वो रिक्वेस्ट करता हुआ उसके सामने जा खड़ा हुआ था और मेरोसा ने रुक कर एक नाराज़ नज़र सामने खड़े हुए आदि पर डाली। फिर अपना मुंह बनाकर बोली, हाँ ठीक तो आप कह रहे हैं कि स्नो वाइट अपने शहजादे से नाराज़ नहीं होती। मैं भी नाराज़ नहीं होंगी, लेकिन आपको मेरी एक शर्त माननी पड़ेगी। पहले प्रॉमिस करें कि जो मैं कहूँगी वही करेंगे। मेरोसनी के सामने अपना नन्हा सा हाथ फैलाकर बोली थी, वाह आदि, क्या वक्त पर है तुझ पर। ये छोटी सी जल परी अब तेरे सामने शर्तें भी रखेंगी। मुस्कुराकर जरा से लब भड़पड़ाते हुए आदि ने उसके फैले हुए हाथ पर अपना मजबूत हाथ रख दिया। ओके बताएं क्या करना है मुझे, उसकी नीली झील सी आंखें में देखा बोला था। सनम यहाँ आ रही है, वो जब यहाँ आएगी ना तो आपको उसे कहना है कि मेरी स्कूल बस आज मिस हो गई थी। मैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट से घर जाने के लिए निकल रही थी कि रास्ते में आप मिल गए। फिर थोड़ी दूर चलते ही आपकी गाड़ी खराब होगी तो हम यहाँ पर आके, अगर आपने ऐसा नहीं कहा तो फिर उसे सच बता दूंगी कि आप बात करने के बहाने मुझे यहाँ पर लाए हैं और आपकी वजह से मैंने अपनी बस भी मिस की है। हाँ, मिरोसा ने आगे की तरफ झुकी हुई धमकी देने वाले अंदाज में आंखें सुखा कर उसको वार्न किया था। उफ, मिरोसा की चालाकियां। आदि उसको देखकर दिलचस्पी से असबाब में सर हिलाता हुआ मुस्कुरा दिया था। हालांकि बात किसी हद तक दुरुस्त भी थी। वो सुबह घर से निकलकर उसके लिए कार्ड्स और फूल लेता हुआ उसके स्कूल तक चला आया था और मिरोसा के छुट्टी होने में 2 घंटे बाकी थे, मगर वो वापस जाने के बजाय स्कूल के बाहर उसका वेट करने लगा था। 2 घंटे के सब्र आजमा इंतजार के बाद ठीक 1 बजे वो गेट से निकलती हुई दिखाई दी थी। इतने सारे बच्चों की भीड़ में भी वो उसको पहचान गया था। फिर तेजी से लपक कर उसके पास पहुंचा था। मेहरोसा अपने स्कूल पास की तरफ बढ़ रही थी कि अपने एकदम पास आकर उतरे आदि को देखकर वो काफी हैरान रह गए। अस्सलाम का मेहरोसा, मुझे आपसे बात करनी है तो आप कुछ देर रुक सकती हैं, वो शासकी से मुस्कुराता हुआ बोला था और मेहरोसा के साथ चलती हुई उसकी क्लासमेट से उस हैंडसम से एशियन लड़की को अजनबी सुबह में मेहरोसा से बात करते हुए देखा और नासमझी से मेहरोसा को देखने लगी। ये मेरे कजन है, मुझे लेने आए हैं। आज मैं घर उनके साथ जाऊंगी, तुम लोग जाओ। इंग्लिश में अपनी क्लासमेट्स को जवाब देते हुए वो आदि को मुस्कुराने पर मजबूर कर गए थे। फिर आदि को अपने साथ स्कूल से कुछ दूर पड़ने इस पार्क में भी वही लाए थे। ओके, कह दूंगा। और कुछ, वो मुस्कुराता हुआ बोला था। तो वह नफी में साह हिलाती मुस्कुराई थी और फिर अपने हाथ पर रखा उसका हाथ पकड़कर खींचती हुई स्लाइडिंग की तरफ बढ़ी थी। आदि उसके साथ ही खींचता चला गया था। चलिए स्लाइडिंग करते हैं, पहले आप ऊपर से स्लाइड करते हुए आएंगे, फिर मैं आती हूँ। वो अपना बैग साइड पर बिछी हुई बेंच पर रखे हुए अब अपना कोट उतारकर बैग पर रख गए थे। आदि उसकी हरकतों पर मुस्कुराता हुआ स्लाइड की बैक साइड पर लगी सीढ़ियों पर चढ़ गया था। उसके पीछे पीछे वो भी दौड़ती हुई आई थी। फिर आगे पीछे वो दोनों स्लाइडिंग करते हुए एक्साइटेड होकर जोर से चलाए थे। सबसे ऊंची आवाज मेरोसा की थी। हालांकि स्लाइड नॉर्मल से कुछ ही ज्यादा ऊंची थी, लेकिन वो उस पर भी बच्चों की तरह उछल उछल कर खुशी से भाग रहे थे। फिर जैसे ही इस खेल में मेरोसा को मजा आने लगा था, वो बार बार भागते हुए स्लाइडिंग की सीढ़ियां चढ़ती हुई स्लाइड पर बैठकर फिसलते हुए नीचे आती है। आदि भी उसको फॉलो करता हुआ भागम भाग सीढ़ियां चढ़ रहा था और मेरोसा के पीछे पीछे स्लाइडिंग पर फिसलता हुआ नीचे जाता और फिर वापस सीढ़ियों की तरफ दौड़ पड़ता। जोरों शोर से चलता हुआ ये गेम बहुत देर से इस तरफ चलता हुआ आ रहा, आगे भी चलता रहा। आगे रकीम भी आकर बीच में मदालत ना करता। अगर बीच में आकर रकीम अदालत ना करता, वो अभी भी इस पार्क में दाखिल हुआ था और उन दोनों के चीखने की आवाजें सुनाई देती। उनकी आवाजें सुनकर वो दौड़ता हुआ स्लाइडिंग तक पहुंचा था। उन दोनों के करतब आंखें फाका देखने लगा था। वो शरारत से एक दूसरे के साथ शायद रेस लगा रहे थे कि कौन पहले स्लाइडिंग की सीढ़ियां पर चढ़कर स्लाइड तक पहुंचता है और स्लाइडिंग करता हुआ नीचे जाता है। रकीम मुंह खोले इन दोनों की फुर्तियां देख रहा था। आदि क्या कर रहा है तुम, मैं आ गया हूँ। जब काफी देर भी वो दोनों एक साथ खेलते रहे, उनका नोटिस करने का तैयार नहीं हुआ था, रकीम झुठलाकर बोला, ओह रकीम तू आ गया, रुक आया मैं। वो स्लाइडिंग करते हुए ऊपर से नीचे आया था और मेरोसा भी सीढ़ियों तक पहुंचकर दौड़ती हुई स्लाइडिंग पर जा रही थी। उफ, मजा आ गया, कितने अरसे बाद ऐसे एंजॉय किया है। थैंक्स टू मेरोसा, मेरी जल पड़ी। मेरी जल पड़ी ने आज मुझे बचपन याद दिलाया। तू भी कुछ देर पहले आ जाता तो सच में बड़ा मजा आता। हम कब से यहाँ पर स्लाइडिंग कर रहे हैं। सनम को मेरोसा ने कॉल कर दिया, वो भी बस आती होगी, बल्कि आती क्या होगी, ले वो आ गई। अपनी सांसें दुरुस्त करता आदि रकीम के कांधे पर हाथ फैलाकर अभी बोल ही रहा था कि उसे गेट से अंदर दाल होती सनम दिखाई दी। रकीम ने भी परेशान सूरत लिए हुए अंदर आती हुई सनम को देखा, जो कि हरास नजर से चारों तरफ देखते हुए आगे बढ़ती। यकीनन सुनसान पड़े हुए पहाड़ को देखकर वो डर रही थी। चल मेरोसा को भेजते हैं, उसे लेने, डर रही है बेचारी। आदि रकीब को लेकर मेरोसा के पास गया था और मेरोसा, सनम आ गई है, जल्दी से आए, वो शायद आपको ढूंढ रही है।
आदि ने स्लाइड करते हुए मिरोसा को देखकर कहा था, जिस पर अभी रकीम ने देखा था। ओह हाय मिस्टर रकीम, आप कहाँ से आ गए हैं यहाँ, और सनम कहाँ है? ओह वो रही, मैं लाती हूँ उसे। आदि आप उससे वही कहना जो मैंने कहा है, ओके? आपको जो भी बात करनी है ना जल्दी करना, हमें घर भी जाना है, मम्मा वेट कर रही होंगी। वो आदि और रकीम से तेज तेज बोलती हुई भागकर सनम के पास गई थी। आदि ये क्या है यार, ये तो बिल्कुल बच्ची है अभी। फहीम ठीक कहता है, बच्ची से आशिकी मत कर, उसकी हरकतें देख लगता है कि तुझे उसको पहले पालना पड़ेगा, अब्बा बनकर उसकी तरबियत करनी पड़ेगी, उसके बाद ही तुझसे शादी कर सकेगा। रकीम बीच का मुस्कुराहट दबाते हुए बोला था, जबकि आदि उसकी तेज नजर से देखने लगा था। हो गई बकवास। फहीम तो ये भी कहता था ना, बंदे की शक्ल अच्छी ना हो तो बात अच्छी ही कर लेता है। तूने अगर बात अच्छी नहीं करनी तो बेहतर है कि अपनी चोंच बांध रख। वो जैसी है ना, मुझे दिलो जान से कबूल है। मुझे पूरा यकीन है गुजरते वक्त के साथ वो ठीक हो जाएगी और मेरी फीलिंग्स को अच्छी तरह से ना सिर्फ समझेगी बल्कि मुझसे मोहब्बत भी करने लगेगी। मैं जानता हूँ कि अभी बहुत बचपना है उसमें, मगर ये उसकी उम्र का तकाजा है। इन छोटी छोटी चीजों से अगर उसकी खुशी मिलती है तो मुझे कोई एतराज नहीं है, बल्कि मैं उसकी खुशी में खुश हूँ। उसकी इसी मासूमियत का तो मैं दीवाना हूँ। वो हमेशा भी ऐसी रहेगी ना, तो मैं सोच जान उस पर मरने को तैयार हूँ, समझा? वो जोर से रकीम के कांधे पर थप मारते हुए बोला था, जो कि सामने से अपनी तरफ आते हुए मेरोसा और सनम को देख रहा था। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया मिस्टर आदल, आपने एक बार फिर से मेरोसा की हेल्प की। उसे यूं पब्लिक ट्रांसपोर्ट से घर सफर करने की आदत नहीं है ना। और तुम मेरोसा, अब से तुम स्कूल बस से नहीं जाओगी। ये दूसरी बार है जब तुमने अपनी बस मिस की है। मैं आज ही पापा से कहूंगी, आज से तुम हमारे साथ जाना आना आना करोगी, ओके? सनम एक साथ ही आदि और मेरोसा दोनों से मुखातब होते हुए बोल दी, और रकीम को उसके फिर से नजरअंदाज कर दिया था, जिस पर रकीम मायूस सा हो गया था। इट्स ओके मिस सनम, कोई बात नहीं है, हो जाता है, ये ठीक है। आप मेरोसा को अपने साथ लाया जाया करें। ये अभी इतनी मैच्योर नहीं है, इसलिए एहतियात अच्छी चीज है। बहुत तो गुर्दवी मेरोसा को देखकर बोला था, जो गुस्से से नाक फैलाकर उसको देखे रहे थे। चलो अब चलते हैं। थैंक्स मिस्टर आदल, अल्लाह हाफिज। चलो मेहरू। सनम आदि का शुक्रिया अदा करते हुए वापस पलट गए थे। एक्सक्यूज मी मिस सनम, मुझे आपसे बात करनी थी। क्या आप मुझे कुछ देर मेरी बात सुन सकती हैं? जस्ट 5 मिनट्स ओनली प्लीज। सनम मेरोसा का हाथ हमें आगे बढ़ रही थी कि रकीब ने उसे आवाज देकर रोक लिया था। और सनम, आप सुन रही हैं ना, मुझे आपके कुछ मिनट्स चाहिए बस, फिर बेशक आप चली जाइए। रकीब एक बार फिर से खामोश खड़ी सनम से बोला था, जो उसके दोबारा पुकारने पर बादल हासा पलटी थी, जबकि उसके साथ खड़ी हुई मेहरोसा हैरत से रकीब को देखने लगी थी, क्योंकि आदि ने उससे कहा था कि सनम से बात आदि को करनी है। मगर फिर ये रकीब अचानक पार्क आकर सनम से क्या बात करना चाहता था? मेहरोसा चले, हम सामने वाले झूले पर चलते हैं, तब तक ये लोग बात कर लेंगे। आदि मेहरोसा के पास आकर बोला था। मगर आदि, वो बात आप, मेहरोसा हिकलाती हुई बोल रही थी कि आदि उसकी हाथ पकड़ कर अपने साथ खींचते हुए आगे बढ़ गया था। सनम, मुझे नहीं पता कि जो मैं कहने जा रहा हूँ उस पर आपका क्या रिएक्शन होगा, मगर मैं इतना जानता हूँ कि अभी नहीं कह पाया तो फिर कभी हिम्मत नहीं कर पाऊंगा। और आज तो वैसे भी हम यहाँ से जा रहे हैं, तो जाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ सनम कि आई लव यू। आई लव यू सो मच। मैंने जिस दिन पहली बार आपको मार्ग में देखा था ना, उस दिन मुझे आपसे मोहब्बत हो गई थी, बेहद बेताशा। क्या आपको भी मैं पसंद हूँ? वो अपनी आंखों में चाहत के रंग लिए हुए उसके सामने आया था, मगर रकीम की बात सुनकर वो बेसाता मदद होती हुई दरकनों के साथ थम कर रह गए थे। जिसका डर था वही हुआ। रकीम शाह को पहली बार एक नजर देख कर वो समझ गई थी कि उसके दिल में सनम के लिए कुछ बहुत खास है, ऐसा खास जिसकी वो कभी पासरियाई नहीं कर सकती थी। और आज उसका डर सामने आ ही गया था। सनम अपने सामने खड़े हुए रकीम को देखने की हिम्मत अपने अंदर नहीं रखते थे, तभी सर झुकाए हुए खामोशी से खड़ी लजने लगी थी, और फिर टिप टिप करके न जाने कैसे उसकी आंखों से आंसू की बरसात होने लगे थे। हमेशा की तरह वो बेहद डर गई थी। उसके हाथों की लजरिश और आंखों से बहते हुए आंसू को देखकर रकीम हैरान रह गया। सनम, आर यू ओके? क्या हुआ है, क्यों रो रही हैं आप? बताएं ना, कुछ बुरा लगा आपको तो सॉरी। वह परेशान सा होकर पूछने लगा था, फिर आगे बढ़कर सनम के बहते हुए आंसू साफ करने के लिए उसके चेहरे को अपने दाएं हाथ से छुआ था, मगर उसका हाथ अपने चेहरे पर महसूस करते वह करंट खाकर पीछे हुई थी और सहमी हुई नजर से रकीम को देखने लगी। सनम, आप रो रही हैं तो बस इसीलिए वो उसको छूने की जुसात कर चुका था। क्या आपको भी मैं पसंद हो? वो अपनी आंखों में चाहत के रंग लिए वो उसके सामने आया था, मगर रकीम की बात सुनकर वो बेसाता मदम होती दरकनों के साथ थम कर रह गए थे। जिसका डर था वही हुआ था। रकीम शाह को पहली बार एक नजर देखने के बाद ही वो समझ गई थी कि उसके दिल में सनम के लिए कुछ बहुत ही खास है, ऐसा खास जिसकी वो कभी पासजाई नहीं कर सकती थी। और आज उसका डर सामने आया था। सनम अपने सामने खड़े रकीम को देखने की हिम्मत अपने अंदर नहीं रहती थी, तभी सर झुकाए हुए खामोशी से खड़ी लजरने लगी थी, और फिर टिप टिप करके न जाने कैसे उसकी आंखों से आंसू की बरसात होने लगे थे।
ہمیشہ کی طرح وہ بے حد ڈر گئی تھی. اس کے ہاتھوں کی لرزی اور آنکھوں سے بہتے آنسو کو دیکھ کر رقیم حیران رہ گیا تھا. سنم آج اوکے؟ کیا ہوا؟ کیوں رو رہی ہیں اب؟ بتائیں نا, کچھ برا لگا آپ کو تو سوری. وہ پریشان ہو کر پوچھنے لگا تھا. پھر آگے بڑھ کر سنم کے بہتے ہوئے آنسو کو صاف کرنے کے لیے اس کے چہرے کو اپنے دائیں ہاتھ سے چھوا تھا, مگر اس کا ہاتھ اپنے چہرہ محسوس کرتے وہ کرنٹ کھا کر پیچھے ہوئی تھی اور سہمی نظر سے رقیم کو دیکھنے لگے. سنم آپ رو رہی ہیں تو بس اسی لیے. اسے چھونے کی جہاد کاٹ چکا تھا, تبھی وضاحتی لہجے میں بولتا ہوا دوبارہ سے جیسے سنم کی طرف بڑھا. اس نے زور سے اسے دکھا دیا تھا اور چلاتی ہوئی پیچھے ہٹی تھی. ہاتھ مت لگانا مجھے, پاس مت آنا, جاؤ چلے جاؤ, ہاتھ مت لگانا مجھے, نفرت کرتی ہوں میں تم سے, شدید نفرت کرتی ہوں, سنا تم نے؟ وہ زور سے چلاتی ہوئی بولتی. اس کی چیخنے کی آواز سن کر عادی اور میروسا بھاگتے اس کے پاس آئے تھے, جبکہ سامنے زمین پر حیران سا پڑا ہوا رقیم سنم کا عجیب و غریب ری ایکشن دیکھ کر شاک رہ گیا تھا, جو لدرتی کامتی ہوئی اپنے پیچھے موجود پیڑ سے لگی کھڑی تھی. میرو چلو یہاں سے. وہ اپنے پاس آتے ہوئے میروسا کا ہاتھ پکڑ کر لدرتی ہوئی زبان میں بول دی. مگر کیا ہوا سنم, کیوں رو رہی ہو تم؟ میروسا روتی ہوئی سنم کا ہاتھ پکڑ کر بول تھی. چلو جلدی چلو. وہ میروسا کا ہاتھ پکڑ کر تیزی سے دوڑتے قدموں کے ساتھ ہی وہاں سے نکلتے چلے گئے. پیچھے عادی اور رقیم حیران نظر سے پارک سے نکلتی روتی ہوئی سنم اور اس کے ساتھ پریشان سی میروسا کی پشت کو دیکھتے رہ گئے. فہیم اپارٹمنٹ سے سیدھا مال پہنچا تھا, جہاں اس نے بچوں کے لیے ان کی فرمائشی لسٹ کے مطابق چیزیں لے لی تھی. ان کی شاپنگ اور پیکنگ سب بھی تقریباً مکمل تھی. آشا کے لیے ایک بہت ہی قیمتی رنگ وہ پہلے ہی خرید چکا تھا. اب اس کا ارادہ سیدھا اس کے کالج جا کر اسے ملنے کا تھا. رقیم اور خالد تو شاید وہاں پر پہنچ بھی چکے تھے. وہ کتنی دیر سے رقیم اور خالد کا نمبر ملا رہا تھا, مگر دونوں میں سے کوئی بھی کال پک نہیں کر رہا تھا. ابھی وہ کیب لے کر آشا کے کالج جانے کی سوچ رہا تھا کہ تبھی اس کے فون پر عادی کی کال آنے لگے. ہیلو کمینے, کہاں ہے تو؟ مل لیا اس چھوٹی جل پری سے؟ کیسی رہی ملاقات؟ کہہ دی اپنی دل کی بات یہاں نہیں. وہ شرارت سے مسکراتا ہوا بولا. ہاں یار کہہ تو دی, مگر بدلے میں جو جواب اس نے دیا نا وہ بس بتانے لائق ہی نہیں ہے. عادی اداسی سے بولا. خدا خیر کرے, ایسا کیا بول دیا؟ کہیں خدا نہ سا تجھے بائی بائی تو نہیں بنا لیا؟ فہیم چلتے چلتے بات کر رہا تھا. دفع ہو, تیرے منہ میں ہاک. بائی ہوگا تو مجھے تو وہ اپنا شہزادہ مان چکی ہے. اس کی فیورٹ لو سٹوری ہے سنو وائٹ, اس کے شہزادے کی. تو جیسے ہی اسے پتا چلا کہ مجھ سے ٹرو والا لو کرتا ہوں تو اس نے جڑ سے مجھے اپنا شہزادہ مان لیا, اور وہ اپنے شہزادے کا ٹرو لو قبول بھی کر چکی ہے. عظیم مزے سے بولتا ہوا ایک نظر اپنے پاس بیٹھے ہوئے دل گرفتہ سے رقیم پر ڈالی تھی, جو کہ اسپاٹ چہرے کے ساتھ ہی گردن موڑے پہاڑ روڈ کو دیکھ رہا تھا. اس کی بات سن کر فہیم نے زوردار کہکا لگایا تھا. واہ واہ میرے شہزادے, میں نے کہا تھا نا ابھی سے ٹھیک سے بڑی ہونے دے, مگر تجھ پر محبت کا انکنٹرولیبل بہار چڑھا ہوا تھا. یہ بھی شکر ہے کہ اس نے کم سے کم لو کے کنسیپٹ کو صحیح کریکٹر سے ملایا ہے, یعنی اتنی سمجھ تو چھوٹی جل پری میں ہے. فہیم محسوس ہوتا ہوا بولا تھا. اچھا اب کام کے بعد سن, آج کالج نہیں گئی کیونکہ صفین کی طبیعت خراب ہے. لگتا ہے کل کے حادثے سے اب تک باہر نہیں آئی صفین, اس لیے تو اس نے کالج مت جانا, سیدھا اپارٹمنٹ آ جا. رقیم بھی میرے ساتھ ہے, ایک مسئلہ ہو گیا اس کے ساتھ, بیٹھ کر اس کا حل نکالتے ہیں. میں اپارٹمنٹ آ رہا ہوں, وہیں پر سب بتاؤں گا تجھے. تو کہاں ہے؟ عادی نے فہیم سے پوچھا. میں شاپنگ کر کے آشا سے ملنے جا رہا تھا, مگر اب تو نے بتا دیا ہے تو جانا کینسل. ایک تو یہ دونوں فون نہیں اٹھا رہے. چل رقیم تو تیرے ساتھ ہے نا, لیکن صفین اگر کالج نہیں گئے تو یہ حالب کہاں ہے؟ سیر کرنے نکلا ہوا ہے. میں اس سے کہہ کر صفین کے ذریعے آشا کا نمبر لے لیتا تو اس سے بات ہو جاتی, شام تک مل بھی لیتا. خیر میں اپارٹمنٹ میں آ رہا ہوں, تبھی بات کرتے ہیں. فہیم بات کرتے سامنے سے آتی ہوئی کیب کو روک کر اس میں بیٹھ گیا تھا. اوکے چل اللہ حافظ. عادل نے کال ڈسکنیکٹ کر دی تھی اور فہیم ایک بار پھر سے حالب کا نمبر ملاتا ہوا ڈرائیور کو اپارٹمنٹ کا پتہ بتانے لگا تھا. شام 6 بجے کا وقت تھا جب حالب نے کار مراد ولا کے آگے لا کر روکے تھے. پورے راستے صفین کسی سنگی مجسمے کی طرح ساکت بیٹھی رہے تھے. وہ جانتا تھا وہ شدید صدمے سے دو چار ہے, مگر بظاہر اس کے سامنے لاپرواہ بنا ہوا تھا. اس کا آپ کا گھر آ گیا صفین, اتنے اور اندر جائیں. اسے اسی طرح سے ساکت و جمع بیٹھا دیکھ کر حالب نے اس کا کندھا پکڑ کر ہلایا تھا, جس پر اس نے چونکا کچھ دیر پہلے کی طرح انجان نظر سے حالب کو دیکھا تھا. حالب کے مارے گئے تھپڑوں سے اس کا بےتاشا خوبصورت سفید چہرہ بالکل بگڑ کر رہ گیا تھا. کچھ دیر پہلے کے دیے گئے زخم اب واضح ہونا شروع ہو گئے تھے. ہونٹ کا زخم تو وہ گڑ پر ہی دیکھ چکا تھا. اب وہی نچلا زخمی ہونٹ جو اس کے مارے گئے تھپڑوں سے پھٹ گیا تھا, سوج کر موٹا ہو چکا تھا. اسی ہونٹ کا کچھ دیر پہلے غصے میں اس نے زخم سمیت مسل ڈالا تھا. ہونٹ کے ایک سائے پر گہرے لمبے زخم کی لکیر سے کچھ دیر پہلے نکلتا ہوا ہونٹ اب جم کر پپڑی کی صورت میں اس کے ہونٹوں کے کنارے پر جمع تھا. دونوں گال پر پڑے ہوئے بے
رحم تھپڑوں سے اس کی حساس جلد جگہ جگہ سے چھل گئے تھے اور انگلیوں کے نشان سوجن میں بدل کر نیلے رنگ سے واضح ہونے لگے تھے۔ حالب کے دانتوں کے نشان اس کی گردن اور ٹاپ سے نظر آتے، نیک پون پر اس کے نیچے تک جگہ جگہ گہرے زخموں کی صورت میں موجود ہے۔ غصے اور جنون میں حالب نے اس نازک سی لڑکی کے ساتھ کتنا وحشیانہ سلوک کیا تھا۔ اب جبکہ اس کا غصہ اتر چکا تھا تو پورے ہوش میں واضح ہوتے ہوئے زخموں کے ساتھ صفین کو دیکھ رہا تھا، مگر ایک نظر اس کے زخموں سے چور وجود پر ڈالنے کے بعد وہ دوبارہ اس کو دیکھنے کی ہمت نہیں کر پایا تھا۔ اسے جلدی سے گردن گھما کر اس سے نظریں چرائے تھے۔ صفین نے اگر اسے جانور کہا تھا، اس نے صفین کو کہا سچ کر دکھایا تھا۔ وہ آج واقعی میں جانور بن گیا تھا۔ اس نے بری طرح سے صفین کو نوچا گھسوٹا تھا۔ آپ کا گھر آ گیا صفین، جائیں اندر۔ اب وہ ونڈو اسکرین کے پار دیکھتا ہوا دوبارہ سے بولا تھا۔ اپنے ہاتھوں سے اتنی اذیت دے کر وہ کرب سے تڑپتے ہوئے دل کی دہائیاں سن رہا تھا۔ کان میں صفین کے الفاظ گونج رہے تھے، کس شدت سے وہ اسے میرے حالب کہہ کر پکار تھی، مگر وہ انتقام میں آندھا ہو گیا تھا۔ کیا حشر کر دیا تھا اس نے اپنی صفین کا۔ حالب کا دل صفین کو اپنی وجہ سے اس حالت میں دیکھ کر اس سے شدید نفرت کرنے لگا تھا۔ تب اس نے کار کا گیٹ کھولنے کی آواز سن کر گردن موڑ کر اس کی پشت کو دیکھا تھا۔ وہ لڑکھڑاتے ڈگمگاتے قدموں سے چلتی ہوئی اندر جا رہی تھی۔ ریشم کے لچھوں جیسے اس کے لمبے خوبصورت سنہری بال بے ترتیب اور الجھے بکھرے ہوئے اس کی پشت پر پھیلے ہوئے تھے۔ حالب نے سب سے سر پڑتے چہرے کے ساتھ ہی صفین کو تب تک دیکھا تھا جب تک وہ گھر کا بڑا سا گیٹ کھول کر اندر نہیں چلی گئی تھی۔ پھر ہارڈ وے انداز میں اپنا سر اسٹیئرنگ پر ٹکا دیا تھا۔ کیوں صفین، کیوں آپ نے ایسا مجھے انسان سے جانور بننے پر مجبور کر دیا؟ کیوں کیا میرے ساتھ دھوکا؟ کیوں؟ میں سب معاف کر دیتا ہوں مگر دھوکا اور بے وفائی نہیں۔ کتنی محبت کی ہے آپ سے میں نے۔ اگر آپ نے میرے ناکامی آنے کے بعد اس لڑکے سے ملتے ہوئے ایک بار بھی میرے بارے میں نہیں سوچا، اگر ساتھ نہیں دینا تھا تو مجھے اس راستے پر لا ہی کیوں؟ اگر آپ کو وہی شخص پسند تھا تو میرے ساتھ محبت کا ڈرام کیوں رچایا؟ کیوں مجھے اپنے ہونے کا احساس دلائے؟ آپ کی آنکھوں میں اپنے لیے چاہت کے رنگ دیکھے تھے میں نے، کیا وہ چاہت جھوٹی تھی؟ وہ رنگ اتنے کچے تھے کہ کسی اور کے پیار نے انہیں لمحوں میں مٹا دیا۔ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھا بھی میں نے آپ کو اپنایا کیونکہ چاہتا ہوں آپ کو، عشق کرتا ہوں آپ سے، آپ کو کھونا نہیں چاہتا، اس لیے آپ کی بے وفائی کے باوجود میں نے آپ کو اپنا نام کر لیا۔ لیکن آپ نے کیا میری ہو کر بھی کسی اور کو خود کو چھونے کی اجازت دی آپ نے۔ میں یہ سب نہیں کرتا لیکن آپ نے مجھے مجبور کر دیا صفین، آپ نے۔ اور میری بے بسی کی انتہا دیکھے، میں آپ کو تکلیف دے کر خود بھی سکون حاصل نہیں کر پا رہا۔ آپ کے ساتھ رندو جیسا سلوک کر کے میں خود آپ کی تکلیف پر آنسو بہا رہا ہوں۔ کیا کوئی میرے جیسا مجبور بھی آپ نے کہیں دیکھا ہوگا، جو پہلے آپ پر ظلم کی انتہا کرتا ہے اور پھر چھپ چھپ کر آپ کے در پر روتا بھی ہے؟ میں آپ کا غم گسار بننا چاہتا تھا مگر آج آپ پر ستم ڈالنے والا بن گیا۔ اس کی سرخ انگارہ آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو سے اس کا ہبرو چہرہ تر ہو گیا تھا۔ کتنی ہی دیر خاموشی سے رونے کے بعد اس نے آنسو پہنچتے ہوئے اپنا ساتھ اسٹرنگ سے اٹھایا تھا۔ سامنے ڈیش بورڈ پر رکھے ہوئے ٹیشو باکس سے ڈھیر سارے ٹیشو کھینچ کر اس نے چہرے کو تھپ تھپا کر صاف کیا اور دونوں ہاتھوں سے بالوں کو سیٹ کرتا ہوا وہ خود کو کافی حد تک کمپوز کر چکا تھا۔ پھر اپنی آنکھیں موند کر اس نے گہری سانس لی اور دوبارہ جب آنکھیں کھولی تو اس کی آنکھوں میں وہی سرد اور بے نیازی ابھرتا ہوا پھیلا ہوا تھا جو کہ اس کی شخصیت کا حاصل تھا۔ اس نے ایک بار پھر سے اس مغرور حالب حسن شاہ کا روپ ڈھال لیا تھا جسے یہ دنیا اس کی بے نیازی اور غرور کے لیے جانتی ہے۔ انگیگیشن میں چابی گھما کر کار سٹارٹ کرتے ہوئے اس نے دوبارہ مراد ولا پر ایک آخری نظر ڈالی تھی جہاں پر موجود اپنی زندگی کو ایک ناقابل علاج زخم دے کر وہ اس سے دور واپس اپنوں کے پاس جا رہا تھا، نہ جانے کتنے وقت کتنے عرصے کے لیے۔ زخموں سے چور چور درد سے ٹوٹتے وجود لیے ڈگمگاتے قدموں سے جس وقت اپنے گھر میں داخل ہوئی اس وقت بھی اس کا ذہن بالکل خالی تھا۔ چہرے کے تاثرات بالکل سپاٹ تھے، قدم کہیں رکھے تھی اور پار کہیں ہو رہے تھے۔ اس کی خوبصورت اوشن گرین آنکھیں اس وقت بالکل خالی اور ویران نظر آئی تھی۔ وہ ناک کی صحت میں بنا رکے چلتی جا رہی تھی یہاں تک کہ سامنے موجود دیوار سے جا ٹکرائی، پھر اسی دیوار کے سہارے لا کر نیچے بیٹھ چلی گئی۔ اس نے فرش پر بیٹھتے ہوئے سامنے کھلے ہوئے مراد ولا کے دروازے کو بے تاثر آنکھوں سے دیکھا۔ الجھے بکھرے بال اس کے چہرے کے چاروں طرف بکھرے تھے۔ اس کی بے حد خوبصورت آنکھیں سامنے کا منظر سمجھنا چاہتی تھی مگر اس کا دماغ اس کا ساتھ دینے سے انکاری تھا۔ کھلے نیم واز زخمی لبوں سے وہ کچھ بڑبڑا رہی تھی اور دھیرے دھیرے اس کا ذہن تاریک ہو رہا تھا۔ اس کی خوبصورت گرین آنکھیں نیم واہ ہوتے ہوئے بند ہونے لگی تھی۔ دیوار کے سہارے ٹکا ہوا اس کا وجود سن ہوتا ہوا ایک سائر پر گرنے لگا تھا۔ اپنے ڈھلکتے وجود کو کوہنی سے سہارا دیتے ہوئے اس نے ایک بار پھر بھی اپنی بند ہوتی آنکھوں کو کھولنا چاہا مگر پتھر کی طرح باری ہوتے سر اور مکمل تاریکی میں جاتے ہوئے اس کے ذہن نے اس کی کوشش کو ناکام بنا دیا تھا۔ تبھی تیزی سے بند ہوتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ ہی وہ اپنا زخمی وجود دیے ہوئے ایک سائر کو گرتی چلی گئی۔